अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह। आज से हम अपना मदनी कायदा स्टार्ट करने जा रहे हैं। बेहतरीन तजवीद के साथ और आसान तरीके से तजवीद सिखाई जाएगी। ये कोर्स स्पेशल बहुत सी ख़वातीन, बहुत सी बहनों और बहुत से ऐसे मतलब व्यूअर्स हैं जिनके कहने पर स्टार्ट किया जा रहा है, जिनको बहुत तजवीद सीखने में मसला था और इसके साथ वो अपने बच्चों को भी तजवीद सिखाना चाहते थे। तो उम्मीद है ये कोर्स से आप सबको बहुत फ़ायदा होगा। आप बस इसके लिए एक ही शर्त है कि आपने रोज़ाना की प्रैक्टिस करनी है और उसको बार-बार देखना है, उसी तरह सीखना है और प्रैक्टिस करनी है। तजवीद का जो हुक्म है वो ये है कि तजवीद सीखना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। एट लीस्ट इतनी तजवीद आती हो कि जिससे आप एक जैसे आवाज़ मतलब हम आवाज़ अल्फ़ाज़ में फ़र्क कर सकें और जिससे आपकी नमाज़ ना टूटे, नमाज़ फ़ासिद ना हो। और एक जैसे अल्फाज में फ़र्क करना ज़रूरी है, वरना इनके मायने बदल जाते हैं और ये गुनाह कबीरा का सबब बनता है। तो तजवीद सीखना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। इसमें कोई ऑप्शन नहीं है कि सीखें या ना सीखें, नहीं। जिस तरह हम दुनियावी इल्म के लिए कोशिशें करते हैं और इसको सीखते हैं, इसी तरह हमें कुरान के इल्म के लिए, तजवीद सीखने के लिए भी भरपूर कोशिश करनी चाहिए और अपने बच्चों को भी ये इल्म देना चाहिए, ताकि कल आखिरत में हम सब सुरखरू हो सकें और अल्लाह सुब्हानहू तआला का कलाम सही तरीके से, जिस तरह उसका हक है, उस तरीके से पढ़ सकें। जज़ाकल्लाहु खैर। स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिलखैर। रब्बि ज़िदनी इल्मा। रब्बि ज़िदनी इल्मा। रब्बि ज़िदनी इल्मा। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। तो हरूफ तहज्जी, ये इसको हम उर्दू में कहते हैं और इसको हम अरबिक में इसको हरूफ मुफ़रदात कहते हैं। ये 29 होते हैं और इसमें से जो 7 होते हैं वो कंप्लीट भारी पढ़े जाने वाले हरूफ होते हैं, जो हर हालत में भारी पढ़े जाएंगे, मोटे पढ़े जाएंगे, हैवी अदा होंगे। वो 7 हैं जिसको हम हर हालत में पुर पढ़ते हैं। और इसके अलावा कुछ इसका थोड़ा सा इंट्रोडक्शन है। होंठों से सिर्फ 4 हरूफ अदा होंगे, बा, फा, मीम और वाव। इसके अलावा बाकी हरूफ पर होंठ नहीं हिलने चाहिए। इसके साथ 3 हरूफ ऐसे हैं जिसमें ज़ा, सीन, सौत, इसको अदा करते वक्त सीटी की तरह आवाज़ निकलनी चाहिए और इसलिए इनको हरूफ सफ़ीरिया या सीटी वाले हरूफ भी कहा जाता है। तो कुल 29 हैं। शुरू करते हैं। अलिफ। अलिफ, इसको आपने ऐसे अदा नहीं करना कि अलिफ या अलिफ, बल्कि पढ़ना है अलिफ अलिफ। बा, बा, बहुत भी नहीं खींचना कि बा, ऐसे नहीं करना, बल्कि बा, ता, सा। जो 2 हरफ़ी हरूफ हैं, जिसमें 2 हर्फ हैं, साथ इसका लिखा भी हुआ है, बा अलिफ लिखा भी हुआ है साथ। ये देखिए बा और अलिफ, ये जो है ना 2 हरफ़ी हरूफ जो हैं, इसको हम ज़्यादा नहीं खींचते, बल्कि सिर्फ 1 अलिफ के बराबर खींचा जाता है। और जो 3 हरफ़ी हरूफ हैं, जिस तरह के ये दाल है, ज़ाल है, सौद है, दौद है, शीन, सीन, इसको हम थोड़ा ज़्यादा खींचते हैं क्योंकि ये 3 हरफ़ी हैं, उसके ऊपर मद भी होती है, मतलब इसको हम तकरीबन 3 से 4 हरका खींचते हैं। अलिफ, बा, ता, सा, सा। सा को अदा करते हुए आपकी ज़बान की नोक आपके ऊपर के दोनों दांत, सामने के और नीचे के दोनों दांत के दरमियान में हल्की सी आए। सा, सा। आपके जो सामने के 2 दांत हैं ऊपर के, इसके किनारों को जाके लगे। सा, सा। और ये सॉफ्ट लेटर है, मतलब ये नरमी से अदा होता है। सा,
نرمی سے ادا کریں گے بالکل سافٹ، اگر سختی سے ادا کریں گے تو سا سین بن جائے گا. نیکسٹ جیم. جیم. اب دیکھیں اس کے اوپر مد بھی آ رہی ہے، ساتھ لکھا بھی ہوا ہے، اور یہ 3 حرفی حرف ہے، اس کو تھوڑا سا زیادہ کھینچنا ہے. جیم. اور ساتھ اس کے یہ دھیان رکھنا ہے کہ جو جیم ہے یہ آپ کے ناک سے ادا نہ ہو. ایسے نہیں بولنا کہ جیم، ناک میں آواز نہیں جانی چاہیے، بلکہ صحیح آواز اس کا نکالے. جیم. نیکسٹ ہے ہا. ہا. جو ہا ہے یہ حلقی حرف ہے، حلقی، حلق سے ادا ہوتا ہے، حلق کے درمیانی حصے سے. ہا. اس کو اپنے ہا نہیں بولنا، بلکہ پھر اس ہا میں اور یہ جو لاسٹ والی ہا اس میں فرق نہیں رہے گا، تو اس کو آپ نے ادا کرنا ہے. ہا حلق سے ادا کیا جائے گا. خو. خو. خو ہیوی لیٹر ہے، اوپر جس کا ذکر کیا گیا تھا اس میں یہ شامل ہے، 7 جو حروف ہیں ہیوی اس میں یہ شامل ہے. خو. خو کو بھارا پڑا جائے گا. خو. خو. دال. دال. اس کو کھینچنا ہے، لمبا کرنا ہے، موٹا نہیں کرنا، باریک حرف ہے. دال. دال. دال نرم ادا ہوگا، بالکل جس طرح جو مخرج سا کا ہے وہی زال کا ہے. مخرج کہتے ہیں، ساتھ ساتھ میں آپ کو جو امپورٹنٹ پوائنٹس ہوں گے یا جو اہم الفاظ ہوں گے اس کا بھی میں آپ کو بتاؤں گی. زال یہ جو مخرج ہے، مخرج کا مطلب ہوتا ہے حرف کے نکلنے کی جگہ، جہاں سے حرف ادا ہوگا. منہ کے کون سے حصے سے حرف ادا ہوگا، جس حصے سے ادا ہوگا وہ اس کا مخرج ہوگا، نکلنے کی جگہ اس کا مطلب ہے. تو زال کا جو مخرج ہے وہ بالکل وہی ہے جو سا کا ہے. سا اور زال ایک ہی مخرج سے نکلتے ہیں. تو ویسی ہی پوزیشن بنانی ہے، زبان کی نوک آپ کے سامنے کے اوپر نیچے کے دانتوں کے درمیان میں ہلکی سی آئے. زال نرم ادا کرنا ہے. زال موٹا ادا کریں گے یا ہیوی ادا کریں گے یا سختی سے بولیں گے تو یہ زا بن جائے گا. را. را. اب جو را ہے ناظرین، تو جو را ہے، را کبھی ہیوی پڑھا جاتا ہے اور کبھی باریک پڑھا جاتا ہے. تو ہیوی کب پڑھیں گے؟ جب بھی اس کے اوپر زبر آ جائے گی یا پیش آ جائے گا تو یہ ہیوی ادا ہوگا، بھاری پڑا جائے گا، را اس طرح. اور اگر جب اس کے نیچے زیر ہوگی تو یہ باریک ادا ہوگا، جیسے ری. ٹھیک ہے، اس کے اوپر ہم عموماً بولتے ہوئے اس کے اوپر ہم مطلب جب اس پہ کوئی بھی علامت نہیں ہوتی، نہ زبر نہ زیر نہ پیش، تو اس کو ہم عموماً زبر ہی لگا کر پڑھتے ہیں. را. زا. یہیں تک سبق رکھتے ہیں. امید ہے ناظرین آپ کو یہ بہت زیادہ اس سے فائدہ ہوا ہوگا، آپ اس کو سیکھیں گے اور اپنے بچوں کو بھی لازمی سکھائیں. قرآن کا علم لینا اور اس کو سیکھنا ہم پر فرض ہے. یقیناً اس کے لیے جب ایک ایک منٹ، جو ایک ایک لمحہ اس کے لیے آپ لگاتے ہیں اور صرف کرتے ہیں، یہ آپ کے لیے بہترین صدقہ جاریہ ہے. اور دنیا اور آخرت میں سرخرو ہونے کے لیے اللہ کے کلام کو سیکھنا ضروری ہے، جس سے ہمارا رب بھی راضی ہو اور ہماری آخرت بھی سنور جائے. جزاکم اللہ خیر. دعا کر لیتے ہیں. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.